नाजरीन, सल्जोकों का ज़हूर और उरूज तारीख़ इस्लाम का एक तरक्शां बाब है। वो सफ़ाए तारीख पर उस वक्त नमूदार हुए जब खिलाफत अब्बासिया के शजर इकबाल को घिन लग चुका था। सल्जोकों ने न सिर्फ अब्बासी खिलाफत को मिटने से बचा लिया, बल्कि एक बार फिर दुनिया में मुसलमानों की अजमत व सतूत का सिक्का बिठा दिया। सल्जोकी फरमारवाओं में सुल्तान अल्ब अरसलान को तारीख में लाजवाल शोहरत हासिल हुई है और हमारी आज की वीडियो का मौजू भी अजीम सल्जोक हुक्मरान सुल्तान अल्ब अरसलान होंगे, जिनके जिक्र के बगैर सल्जोक सल्तनत की तारीख अधूरी है। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें। नाजरीन, सुल्तान अल्ब अरसलान एक सल्जोक सुल्तान थे जो 20 जनवरी सन 1929 को ख्वारज़म में पैदा हुए। आपका असल नाम मोहम्मद बिन दाऊद चुगरी था। अल्ब अरसलान अपने चचा तुगरल बेग के बाद तख्तनशी हुए और आपने सन 1063 ईस्वी से 1072 ईस्वी तक सल्जोक सल्तनत के सुल्तान के तौर पर हुकूमत की। सुल्तान अल्ब अरसलान सल्जोक सल्तनत के सबसे ताकतवर हुक्मरान माने जाते हैं, जिनके दौरे हुक्मरानी में सल्तनत की हुदूद बहुत वसी हुई और मक्का व मदीना मुनव्वरा जैसे मुकद्दस शहर भी सल्जोक सल्तनत की हुदूद में शामिल हुए। अल्ब अरसलान कम उम्री में ही इंतहाई बहादुर और माहिर जंगजू बन गए थे और अपने चचा तुगरल बेग के हमरा फातमियों के खिलाफ कई मुहिम्मात में शामिल रहे और अपने वालिद चुगरी बेग की वफात के बाद सन 1059 ईस्वी में अल्ब अरसलान को खुरासान का गवर्नर मुकर्रर किया गया। नाज़रीन, जब सन 1063 ईस्वी में आपके चचा तुगरल बेग का इंतकाल हुआ और उसने अपना जानिशीन अपने बेटे सुलेमान को नामजद किया, जो कि नौज़ायदा था और किसी सूरत भी सल्जोक सल्तनत के तख्त को संभालने के काबिल नहीं था। यूं सुल्तान अल्ब अरसलान और उनके चचा के दरमियान तख्त नशीनी की लड़ाई शुरू हुई और सन 1063 ईस्वी में दुमगान की जंग में अल्ब अरसलान ने अपने चचा को शिकस्त दी और 27 अप्रैल सन 1064 ईस्वी को दरियाए अक्सस से लेकर दजला व फारस तक फैली अजीम सल्जोक सल्तनत के हुक्मरान बन गए। नाजरीन, सुल्तान अल्ब अरसलान ने सल्जोक हुकूमत की बागडोर संभालने के बाद पहले 7 साल तो इस्लाम के जेर असर उन इलाकों को मजबूत करने में गुजारे जो कमजोर पड़ रहे थे और उसके बाद आपने नए इलाके फतह करने और सल्जोक सल्तनत को वुसअत देने का इरादा किया। जिस वक्त उनको ये इत्मीनान हो गया कि अब उनकी हुकूमत मुस्तहकम हो गई है तो उन्होंने अपने अगले मिशन का आगाज किया। अब उनका हदफ करीबी सलीबी इलाके थे जिन्हें वो फतह करना चाहते थे और साथ ही उनकी खास तमन्ना थी कि वो फातमी सल्तनत का खात्मा करके वहां खिलाफत अब्बासिया कायम कर दें ताकि वो सारे इलाके इस्लाम का परचम बुलंद करते हुए सल्जोक सल्तनत के साए के नीचे आ जाएं। अपनी उस मुहिम के लिए अल्ब अरसलान ने अपने मुजाहिदीन को जमा करके उनके साथ आर्मीनिया और जॉर्जिया पर हमला कर दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सुल्तान और मुजाहिदीन को उन इलाकों का फाते बना दिया और उसके बाद अल्ब अरसलान ने अपने मुजाहिदीन के साथ शुमाली शाम की तरफ पेशकदमी की ताकि वहां हलब में कायम मुर्दासिया हुकूमत को खत्म किया जा सके। नाजरीन, सल्तनत मुर्दासिया एक कुफरिया हुकूमत थी जो साले इब्ने मुर्दास ने सन 414 हिजरी में कायम की थी। अल्ब अरसलान ने उस हुकूमत को खत्म करके वहां एक अब्बासी खलीफा बिठा दिया। उसके बाद वो जुनूबी शाम के इलाके की तरफ बढ़े जहां उन्होंने मुसलमानों का अजीम किबला अव्वल बैतुल मक़दस फतह कर लिया। सल्जोकों की इन फुतूहात ने रूमी शहनशाह रोमानुस चहारुम के दिल में शदीद गुस्से की आग भड़का दी। जल्द ही उसने अपनी फौजों को जमा किया और मुसलमानों के खिलाफ काफी जंगें लड़ी, जिनमें सबसे अहम जंग हुनूत है। नाजरीन, जंग हुनूत, जिसे अरबी में मारकतुल मुलाद हिकद और अंग्रेजी में मैनजिकर्ट कहते हैं, सन 463 हिजरी यानी सन 1070 ईस्वी में रूमी अफवाज और मुस्लिम सल्जोक अफवाज के दरमियान मैनजिकर्ट के मकाम पर लड़ी गई। नाजरीन, ये रोमानुस की आखिरी जंग थी जो उसने सन 463 हिजरी यानी अगस्त सन 1070 ईस्वी में लड़ी और उस जंग का शुमार बदर, यरमूक
اور عین جالوت جیسی بڑی اور اہم جنگوں میں ہوتا ہے جنہوں نے تاریخ کا رخ موڑ دیا اور دنیا کی نقشہ گری پر گہرا اثر ڈالا۔ مینزیکرٹ کی جنگ میں مسلمانوں کی فتح اس دور کی تاریخ میں انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ اس جنگ میں رومی لشکر کی نفری تقریباً 2 لاکھ تھی۔ اس کے ساتھ 35,000 فرانس وغیرہ کے فرنگی اور 15,000 بازنطینی فوج کے نائٹس ٹیمپلرز بھی شامل تھے۔ 1 لاکھ سرنگیں کھودنے والے اور تقریباً 1,000 مزدور ہمراہ تھے۔ ساتھ 400 بیلوں پر نال اور میخیں لدی ہوئی تھیں۔ علاوہ ازیں 1,000 بیل ہتھیار، زینے اور منجنیقیں اٹھائے ہوئے تھے۔ کئی ہزار منجنیقیں تھیں جو 200 گاڑیوں پر لدی ہوئی تھیں۔ جنگ سے پہلے سلطان الب ارسلان نے رومی لشکر کی پیش قدمی روکنے کے لیے معاہدے کی پیشکش بھی کی تھی، مگر رومانوس نے اسے ٹھکرا دیا تھا۔ ادھر سلجوقی سلطان الب ارسلان تقریباً 20,000 کے لشکر کے ساتھ رومیوں کے مقابلے میں نکلے۔ مشرقی ترکی میں جھیل وان کے شمال میں مینزیکرٹ کے مقام پر میدان جنگ بنا۔ یہ بدھ کا دن تھا اور ذی قعدہ کے 5 دن باقی تھے۔ سلطان کو رومی لشکر کی کثرت پر خوف لاحق تھا۔ ناظرین، سلطان الب ارسلان ایک متقی حکمران تھا جس نے فتح حاصل کرنے کے لیے دینی و دنیاوی دونوں اسباب اختیار کیے۔ وہ علماء کے بہت نزدیک تھا اور ان سے نصیحت حاصل کرتا تھا۔ اس موقع پر عالم دین ابو نصر محمد بن عبد المالک بخاری نے مشورہ دیا کہ جمعے کی سپہر کو جنگ مناسب ہوگی، جب خطیب حضرات مجاہدین کو جہاد کی ترغیب دیں گے۔ پھر جب جمعے کا خطبہ اور نماز ہو چکی تو دونوں لشکر آمنے سامنے آئے۔ اس وقت سلطان گھوڑے سے اترے اور اللہ عز و جل کے حضور سجدہ کیا، اپنا سر مٹی پر رکھا اور باری تعالیٰ سے مدد کی التجا کی۔ پھر اللہ رب العزت نے مسلمانوں کے لیے اپنی مدد نازل فرمائی اور انہیں دشمن کا مقابلہ کرنے کی ہمت دی۔ لڑائی شروع ہوئی تو مجاہدین اسلام نے میدان جنگ میں کفار کی لاشوں کے ڈھیر لگا دیے اور ایمان سے سرفروش مجاہدوں نے اپنے سے کئی گنا بڑی فوج کو شکست دے دی اور ان کا بادشاہ رومانوس گرفتار ہو گیا، جسے ایک رومی غلام نے گرفتار کر لیا۔ بے شمار عیسائی قتل ہوئے۔ جب رومانوس کو الب ارسلان کے سامنے لایا گیا تو سلطان نے اسے 3 تھپڑ مارے، جس سے رومانوس زمین پر گر گیا۔ سلطان الب ارسلان نے اپنا پاؤں رومانوس کی گردن پر رکھ کر اس سے پوچھا، اگر میں تمہارا قیدی ہوتا تو تم کیا کرتے؟ وہ بولا، بہت برا سلوک کرتا۔ سلطان نے پوچھا، میرے متعلق تمہارا کیا خیال ہے؟ رومانوس، شاید میں تمہیں مار ڈالتا یا قسطنطنیہ کی سڑکوں پر گھسیٹتا۔ الب ارسلان نے کہا، میں تمہیں اس سے بھی بڑی سزا دوں گا، جاؤ میں تمہیں معافی دیتا ہوں اور آزاد کرتا ہوں۔ سلطان الب ارسلان نے رومانوس سے 15 لاکھ درہم بطور تاوان لے کر اسے اپنے قاصدوں کے ساتھ اس کے علاقے میں پہنچا دیا۔ جس وقت یہ قاصد رومانوس کو لے کر نکلے تو الب ارسلان نے ان کے ساتھ ایک جھنڈا کیا جس پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہوا تھا، اور جنگ مینزیکرٹ کے نتیجے میں اناطولیہ ہمیشہ کے لیے عیسائیوں کے ہاتھ سے نکل گیا تھا۔ ناظرین، جب خوارزمی ترکوں کے خلاف ایک مہم میں قیدی بنا کر لائے گئے تو آپ اچانک خوارزمی گورنر یوسف الخوارزمی کی تلوار سے شدید زخمی ہوئے اور 4 دن بعد 25 نومبر سن 1072 عیسوی کو صرف 42 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ ناظرین، ترک قوم آج بھی تقریباً 947 سال گزرنے پر جنگ ہنود کی یاد بناتی ہے اور اس دن الب ارسلان کو یاد کرتی ہے جو کافر فوجوں کے آگے کفن پہن کر کھڑا ہو گیا تھا اور اس کی فوج بھی اس کے پیچھے کفن پہنے کھڑی تھی۔ یہ تمام مجاہدین اللہ جل شانہ کے لیے نہ صرف لڑنے کے لیے تیار تھے بلکہ اللہ رب العزت کے نام پر مرنے کے لیے بھی تیار تھے۔ سلطان الب ارسلان جیسے جرنیل جب بھی آتے ہیں، یورپ کے رومانوس شکست کھا کر بھاگ جاتے ہیں اور اناطولیہ سے لے کر کابل و غزہ تک صرف مردان حر ہی یاد کیے جاتے ہیں، وہ سلطان الب ارسلان ہو، غزنی کا شہنشاہ محمود غزنوی ہو یا خلافت عثمانیہ کا بانی عثمان غازی۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔